बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ ज़ात पाक की जिसने ये कनात तख्लीक की और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे जो कुछ पार्लियामेंट के अंदर हुआ इसके ऊपर, और हम मुवाज़ना करेंगे क्या मस्जिद ज़्यादा मुक़द्दस है या पार्लियामेंट ज़्यादा मुक़द्दस है, क्या पार्लियामेंट का मिंबर ज़्यादा मुक़द्दस है या मस्जिद का ज़्यादा इमाम मुक़द्दस है। और इमाम यानी इमाम की फजीलत भी बयान करेंगे, और पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए जो पाकिस्तानी पार्लियामेंट का मिंबर है उसकी भी फजीलत बयान करेंगे, ताकि कौम ये मुवाज़ना कर सके, कंपैरिजन कर सके कि कौन हक पर है कौन हक पर नहीं है, और कौन पूरी कौम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर जो है वो अपने अपने मकासद जो हैं वो हासिल कर रहे हैं। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। ये मनाज़र भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि ये कल के मनाज़र हैं जहाँ पर नाज़रीन PTI के कुछ लोगों को गिरफ़्तार किया गया। बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत और साहबजादा हामिद रज़ा, बड़ा इस्टेब्लिशमेंट का एक खिलाड़ी, उसको भी और इसके साथ दीगर भी जो लोग थे वो रगड़े गए। अब अली मोहम्मद वो गरज रहा था, अभी मैंने उसकी स्पीच सुनी एयाज सादिक के सामने। पूरी कौम को बेवकूफ़ बनाने के जो तरीके है वो PTI के लोगों को आप सीखें कि वो पूरी कौम को बेवकूफ़ किस तरह से बनाते हैं और पूरी कौम को वो मुतमईन किस तरह से करते हैं। ये चीज़ें अगर किसी ने सीखनी है तो वो जाकर कैसे सीखें, वो PTI के लोग उसे सीखें। अली मोहम्मद खान कहता है कि ये पार्लियामान के अंदर कोई इजराइली अफवाज नहीं, कोई हिंदुस्तानी अफवाज नहीं, ये पाकिस्तान की अपनी एक सिक्योरिटी थी, यानी पुलिस थी, ये सब कुछ थे। उन लोगों ने आकर अटैक किया तो अली मोहम्मद खान साहब मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन में आपके दौरे हुकूमत के अंदर अटैक किया गया, और वो भी पुलिस जो थी वो कि हिंदुस्तान की नहीं थी, वो पुलिस भी पाकिस्तान की थी और हुकूमत भी आपकी थी। अगर आपके पार्लियामेंट के अंदर MNAs को घसीटा गया तो उस मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के अंदर उस वक्त के इमाम को और एक आलिम दीन को उस मस्जिद के अंदर घसीटा गया। अब हम कंपैरिजन करते हैं नाज़रीन मस्जिद का और पार्लियामान का। पार्लियामान नाज़रीन क्या चीज़ है पाकिस्तान की पार्लियामान एक एस्टेब्लिशमेंट की क्रिएट शुदा मौजूदा दौर में एक वो मौत का कुआं है, और इस मौत के कुएं के अंदर पार्लियामेंट के जितनी भी मेंबरान हैं ये वो कंजरियाँ हैं। जैसे आप जाए मौत के कुएं में जो मेले लगते हैं तो वहाँ पर कंजरियाँ नाच रही होती हैं, लोग उनके ऊपर पैसे भी ऐसे समझें कि निशावर कर रहे होते हैं, सब कुछ कर रहे होते हैं, वो डांस दिखा रही हैं और अपनी जानिब लोगों को राग़िब कर रही होती हैं कि नौजवान यूथ जो है वो हमारा थड़कता हुआ जिस्म, हमारा ये नाचता हुआ जिस्म देखकर हमारी जानिब मैल हो, राग़िब हो और इस कुएं की जानिब वो टिकट करवा कर आए। जो रियलिटी है मैं वो बयान कर रहा हूँ। तो फिर वो नौजवान नस्ल क्या करती है कि वो वैसे की वैसे टिकट कराती है और चार्ज देती है। और पार्लियामान भी वही है, पार्लियामान भी एक एस्टेब्लिशमेंट की क्रिएट शुदा एक कुआं है, और इसके जो मेंबर हैं वो कंजरियों का किरदार जो है जो रोल है वो अदा कर रहे हैं। क्या ख्वाजा आसिफ आपको मुअज़्ज़िज़ लगता है? क्या इस पार्लियामान का हिस्सा शहबाज शरीफ का आपको मुअज़्ज़िज़ लगता है? ये सब झूठे मक्कार और गद्दार पाकिस्तान की पार्लियामान का हिस्सा है। और इसके साथ साथ यहाँ पार्लियामेंट का कोई बंदा जो है मुअज़्ज़िज़ बंदा, मेरिट ज़दा बंदा जिसे अवाम ने मुंतखब किया हो और वो गया, वैसा हो ही नहीं सकता। बल्कि जिसको एस्टेब्लिशमेंट मुंतखब करती है वो जाती है और वो जाकर क्या करते हैं। आप देखें कि यहाँ पर ये ज़रताज गुल को पेश कर रही है, वो कभी गिरफ्तार हुई है, वो कभी भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट के ख़ास परिंदों की एक ख़ास महबूबा है, इसलिए वो गिरफ़्तार नहीं हो सकती। और जो लोग हैं वो गिरफ़्तार होते रहते हैं।
یہ کبھی بھی گرفتار نہیں ہوگی۔ تو یہ ناظرین وہ گیمیں ہیں جو چل رہی ہیں، اور آج یہ پارلیمنٹ کا رونا رو رہے ہیں کہ پارلیمنٹ یہ ہے وہ ہے۔ تو آپ مسجد رحمت اللہ عالمین کی جان مسجد رحمت اللہ عالمین، آپ کو معلوم ہے کہ مساجد کے بارے میں کیا کہا گیا ہے، اور پھر اس مسجد کا امام جو قرآن کی تعلیمات دیتا تھا، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دین بیان کرتا تھا، اسی مسجد کے اندر جوتوں سمیت پاکستان کی فورسز انٹر ہوئیں، اور اس وقت جو آج پارلیمنٹ کے اندر یہ چیخ رہے چلا رہے علی محمد خان، یہ وفاقی وزیر تھا، اور یہ جس کو آج لیڈر بولتے ہیں، جس کو یہ کہتے ہیں ایک نمونہ کہ یہ امت کا لیڈر ہے، ایک اسٹیبلشمنٹ کا کریٹ شدہ مورا، وہ مورا اس وقت پاکستان کی پارلیمنٹ کا سربراہ تھا، یعنی پی ایم تھا، پرائم منسٹر تھا، وزیر اعظم تھا۔ اس وقت ان کی زبانوں کو تالے لگ گئے اور ان کی آنکھیں بند ہو گئی، یہ اندھے ہو گئے اور ان کو نظر کچھ نہیں آیا، اور یہ لوگ ہنستے رہے، مسکراتے رہے، ہزاروں مساجد روندی گئی، ہزاروں علماء کرام رودے گئے، گھسیٹے گئے، جیلوں میں ان کو ڈالا گیا۔ لیکن جب آج اپنی باری آئی، دم پر پیر آیا، تو آج وہ چلا رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ، اس پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ان پارلیمنٹ کے اندر جتنے ممبران بیٹھے ہوئے ہیں، آج ان کا بلڈ سمپل لیا جائے اور ان کا نیوٹرل کسی لیبارٹری کے اندر ٹیسٹ کرایا جائے، تو پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر جو 300 بیٹھے ہوئے 42 ممبران ہیں، ان 300 سے اوپر کے لوگوں کے اندر آپ کو یہ شراب نوشی، یہ نشے کا آپ کو جراثیم ملیں گے۔ یہ ہے وہ پاکستان کی پارلیمنٹ، جس پارلیمنٹ کے اندر ناپاک ممبر موجود ہیں۔ اگر ان ناپاک ممبران کو اگر آج گھسیٹا گیا ہے روڈوں پر، تو کیا ہو گیا؟ اسی بریسٹر گور کو آج پولیس روڈ پر گھسیٹ کر گاڑی میں ڈال رہی تھی تو چیخیں۔ اگر سعد حسین رضوی صاحب کو روڈ پر گاڑی سے اتار کر ڈالے میں بٹھایا جائے تو وہ ٹھیک کیوں؟ کیونکہ وہ تحریک انصاف کی حکومت، اور تحریک انصاف کے اشارے پر جو کچھ ہو وہ ملک کی بھی بہتری کے لیے، سب کی بہتری کے لیے وہ بالکل ٹھیک، اور وہی چیز جب ملک کی بہتری کے لیے کی جا رہی ہو اور وہ ہو بھی رہی ہو، اور وہ لیکن ہو انگینسٹ پی ٹی آئی، تو وہ چیز بیکار، دو نمبر، قوم اور ملک کے لیے نقصان دہ۔ تو ایسا نہیں ہے۔ پھر آپ کا سی ایم علی امین گنڈا پور، جس کو ابھی تک وہ پیمپر لگے ہوئے ہیں، اس کی زبان سے ایک لفظ تک نہیں نکلا، تو اس کو کہتے ہیں انقلاب لانا، بلکہ اس کو انقلاب لینا نہیں، بلکہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں خوشامد، کہ کہیں اقتدار نہ چلا جائے، کہیں کرسی نہ چلی جائے۔ تو یہ وہ نشے کے اندر دھت لوگ ہیں جو آج پکڑے گئے ہیں، اور آج پکڑنے پر رو رہے ہیں۔ ان کو مزید گھسیٹا جائے، ان کو مزید ان کی چھترول کی جائے، تاکہ یہ قوم کے سامنے عبرت کا نشان بنے اور ان کو پتہ چلے۔ اور ہم پاکستان کی پارلیمنٹ کو، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ پارلیمنٹ عوام کی حقیقی نمائندہ پارلیمنٹ نہیں ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی ایک کریٹ شدہ موت کا کنواں ہے، اور اس کے جتنے ممبران ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کی پالتو کنجریاں ہیں، اور یہ وقت آنے پر شو دکھاتی ہیں، طاقت کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ ہاں، چینجنگ یہی ہوتی ہے، کبھی وہ پیپل پارٹی کے کھڑے ہو کر شو دکھاتے ہیں، جس طرح سے لکی ایرانی سرکس کے اندر مختلف ٹائمنگ ہوتی ہے، کبھی 11 بجے دن کو شو ہوتا ہے، کبھی 3 بجے ہوتا ہے، کبھی رات کا 8 بجے ہوتا ہے، اور اسی طرح پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر بھی یہ اسٹیبلشمنٹ ایسے شو کرواتی ہے۔ وہ شو کبھی نون لیگ کے ذریعے کرایا جاتا ہے، کبھی وہ پی ٹی آئی کے ذریعے کرایا جاتا ہے، کبھی وہ پیپل پارٹی کے ذریعے کرایا جاتا ہے، لیکن اس کا جو اصل ٹھیکیدار ہے وہ پاکستان کا اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اس کے اشارے پر یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں۔ تو کوئی بات نہیں ہے، آپ کرتے رہیں، آپ کراتے رہیں، اور یہ چیزیں ہوتی رہیں، اس سے ہمیں کوئی ایفیکٹ نہیں پڑے گا۔ اس سے کیا ہوگا کہ قوم کے اندر مزید آپ لوگ کی تنزلی ہوگی، اور آپ لوگ ذلیل و رسوا ہوں گے، اور یہ پوری دنیا دیکھ بھی رہی ہے اور ان کو نظر بھی آ رہا ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔
اس اور سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی شیئر کر دی جائے گی. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.